आवाम को सरापा एहतजाज देखकर बिजली बिलों में आवाम को रिलीफ देने के हवाले से सोचा गया। निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत बैठक आज भी बेनतीजा खत्म हो गई। इजलास में जुलाई के बिजली के बिल किस्तों में लेने की तजवीज़ पर भी गौर किया गया है। मुतालिका इदारों के अफसरान और मुलाजमीन को मुफ्त बिजली की फराहमी खत्म करने की ऑप्शन भी ज़ेर बहस आई। मज़ीद क्या क्या तफसीलात हैं, इस रिपोर्ट में जान लेते हैं। आवाम को बिजली के बिलों में रिलीफ कैसे दिया जाए, निगरान हुकूमत के बड़े दूसरी बैठक में भी किसी नतीजे पर न पहुंच सके। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत बिजली के भारी भरकम बिलों से मुताल्लिक इजलास हुआ। इस दौरान जहां वज़ीर तवानाई समेत दीगर स्टेक होल्डर से मुशावरत की गई, वहीं बिजली के बिलों में मुमकिन रिलीफ से मुताल्लिक इक़दामात का जायजा लिया गया। ज़राए के मुताबिक इजलास में मुफ्त बिजली की फराहमी खत्म करने पर गौर किया गया। इसके साथ साथ पावर सेक्टर से मुताल्लिक IMF से मुआहदे के नुमाया निकात पर भी ब्रीफिंग दी गई। ज़राए बताते हैं इजलास में बिजली के बिलों में शामिल टैक्सेस का भी जायजा लिया गया। इसके अलावा बिजली के बिल किस्तों में वसूल करने की तजवीज़ पर भी गौर किया गया। निगरान वज़ीर आज़म ने बिजली के बिलों में रिलीफ से मुतालिक मंगल को भी इजलास बुलाने का फैसला किया है। बिजली के बिल क्यों बढ़े, कितनी किस्म के टैक्सेस हैं? सेनेट की कायमा कमेटी बराए पावर के इजलास में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। वजारत पावर डिवीजन के हुक्काम इजलास में शरीक हुए। उन्होंने मुख्तलिफ सवालों के जवाब दिए। चेयरमैन कमेटी सैफुल्लाह अब्ड़ू ने पावर डिवीजन हुक्काम से इस्तिफसार किया कि बताएं बिजली के बिलों में क्यों इजाफा हुआ, जिस पर जवाब दिया गया कि बिजली बिलों में इजाफे की बड़ी वजह कैपेसिटी पेमेंट है। गुज़िश्ता माली साल कैपेसिटी पेमेंट 1300 अरब रुपए रही, जबकि रवां माली साल पावर सेक्टर की कैपेसिटी पेमेंट में 2000 अरब रुपए का तखमीना है। 550 अरब रुपए का इजाफा तो डॉलर और रुपए की शरह तबादले के बाइस है। चेयरमैन कमेटी सैफुल्लाह अब्ड़ू ने कहा कि अगर IPP से मुआहिदे डॉलर में ना होते तो बिजली महंगी ना होती। ये मुआहिदे कब ख़त्म होंगे, जिस पर पावर डिवीजन हुकाम ने बताया कि 1994 के IPP मुआहिदे 2027 में ख़त्म होंगे। कायमा कमेटी बराए पावर के दीगर अराकीन ने सवाल किया कि बताएं कि बिजली बिलों पर कितने टैक्सेस हैं, जिस पर जवाब मिला कि बिजली बिलों पर 7 किस्म के टैक्सेस हैं। GST, इनकम टैक्स और विद होल्डिंग टैक्स समेत दीगर टैक्सेस शामिल हैं। कमेटी अराकीन ने तजवीज़ दी कि IPPs के मुनाफे को कम करें, बिजली की कीमत कम हो जाएगी। IPPs को कैपेसिटी पेमेंट बंद कर दें। नाज़रीन, क्या आपने कभी अपने बिजली का मीटर कभी गौर से देखा है? मीटर्स में जलने वाली 5 लाइट्स का हमारी जेब से क्या ताल्लुक है? यही हम अगर समझ लें तो हम में से बेशुमार लोगों की बचत हो सकती है। इसी हवाले से चौधरी अशरफ हमें बता रहे हैं कि कैसे आप अपने मीटर पर नज़र रख सकते हैं। मीटर में दाएं तरफ जलने वाली पहली लाइट बताती है कि बिजली हमारे मीटर में आ रही है। हमारे मीटर में दूसरे नंबर की लाइट पर नजर रखना इंतहाई जरूरी है। इसको रिवर्स लाइट भी कहा जाता है। अगर वापडा की तरफ से तारें दुरुस्त नहीं लगी तो ये लाइट ऑन होगी, लेकिन बिल का बोझ आप पर पड़ेगा। अगर एक घर में 2 मीटर लगे हों और वायरिंग में इन मीटर्स की न्यूट्रल वायर इकट्ठी हो जाएं, तो भी ये लाइट ऑन होगी, यानी दूसरे मीटर का बिल भी आपके मीटर के खाते में। नतीजा, बिल का बोझ आप पर पड़ेगा। अगर घर में सोलर लगा है और उसकी न्यूट्रल वायर आपके मीटर से मिल जाए तो भी ये लाइट ऑन हो जाएगी। नतीजा, बिल का बोझ आप पर पड़ेगा। मीटर में चलने वाली तीसरी लाइट मुसलसल जलती बुझती रहती है। इसके 3200 मरतबा जलने बुझने से 1 यूनिट बनता है। ये हमें घर के लोड से पता चलता है कि 1 यूनिट कितनी देर में गिर रहा है। चौथी लाइट न्यूट्रल की होती है। जब मीटर को न्यूट्रल तार नहीं मिलेगी तो ये लाइट ऑन हो जाएगी। इस लाइट के ऑन होने का मतलब है कि आपकी सप्लाई में खराबी है। नतीजा, बिल का बोझ आप पर पड़ेगा। मीटर में लगी 5वीं लाइट अर्थ को जाहिर करती है। अगर किसी घर में अर्थ हो जाए तो ये 5वीं लाइट रोशन हो जाएगी। नतीजा, बिल का बोझ आप पर पड़ेगा। बिजली के मीटर से मुताल्लिक यही वो चंद जरूरी चीजें हैं जिनसे हम आगाह हों तो कितनी बचत हो सकती है। सारिफीन अपने बिजली के मीटर्स पर नजर रखें तो इससे भी वो अपने बिजली के बिलों पर गैर जरूरी बोझ से बच सकते हैं। चौधरी अशरफ, PNN, लाहौर।
تو جناب کے الیکٹرک کی جانب سے بھی رواں آنے والے بجلی کے بلوں نے صارفین کی کمر توڑ دی ہے اور کراچی کے باسی بجلی کی بھاری بھرکم بلوں کی ادائیگی کے قابل نہیں رہے ہیں اور شہری بجلی کے بلوں میں ہونے والے اس ظالمانہ اضافے پر نوحہ کناں ہیں۔ مزید تفصیلات ہیں کیا، یہ ہمیں بتائیں گے رجب علی۔ تو کہاں سے میں اسکول شاہکوٹ میں شہری بجلی کے بلوں میں اضافے پر سڑکوں پر نکل آئے۔ احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں بار ایسوسی ایشن، سول سوسائٹی، فلاحی اور سماجی تنظیموں کے علاوہ تاجروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے۔ منڈی بہاؤدین میں بھی شہری بلوں میں ہوشربا اضافے کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ ٹائروں کو آگ لگا کر سیال موڑ انٹرچینج روڈ بلاک کر دی۔ مسافروں کو مشکلات کا سامنا، مظاہرین نے بل اٹھائے، وابڈہ حکام اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ جہانیہ کی بات کریں تو جہانیہ میں بھی بجلی کے زائد بل نے زندگی چھین لی۔ بل ادا کرنے کے بعد بھوک سے تنگ خاتون نے خودکشی کر لی۔ شوہر قاسم کا کہنا ہے کہ بل ادائیگی کے بعد گھر میں راشن لینے کے لیے پیسے نہیں تھے۔ بیوی ہمنا بجلی کی بندش اور بھوکے بچوں کی وجہ سے پریشان تھی۔ کام پر گیا تو زہریلی گولیاں کھا لی۔ کیا معاملہ ہے دیکھتے ہیں۔ بجلی بڑھا کے دیتی بھائی، سارے بال رہے نال بندے بہن۔ قرض لیا، بجلی کا بل ادا کیا، مگر بھوک اور افلاس نے زندگی چھین لی۔ یہ کوئی افسانہ نہیں بلکہ جنوبی پنجاب کے علاقے جہانیہ میں سامنے آنے والی حقیقی زندگی کی وہ کہانی ہے کہ جسے سن کر دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ جہانیہ کے گاؤں 114 کے رہائشی قاسم کو بجلی کا 10,000 بل آ گیا۔ 400 روپے دہاڑی پر کام کرنے والے قاسم پر تو جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ گھر کا سامان بیچا، قرض لیا اور بجلی کا بل ادا کر دیا۔ جیب خالی ہوئی تو روٹی کے لالے پڑ گئے۔ حالات سے دل برداشتہ قاسم کی بیوی نے بچوں کو بھوک سے بلکتا دیکھا تو صبر جواب دے گیا۔ کچھ بن نہ پڑا تو زہریلی گولیاں کھا کر جان دے دی۔ یہ بل ادا کرن دے باوجود بھی انہیں میری تار نہیں لائی۔ میرے گھر بچے پیاس تے مردے، بھوکے مردے، اس کر کے انہوں نے یہ کام کرتا۔ ہمنا کی موت نے گھر میں صفے ماتم بچھا دی۔ تیرا بیٹے نا 1-2 مہینے کا بیٹا ہے، اوکے آکسی میری امی کدے گئی ہے، میں کو کیا جواب دے سا۔ بجلی کے بھاری بلز کو لے کر گھر گھر پریشانی کے ڈیرے ہیں، مگر یہ پریشانیاں اب بھیانک شکل اختیار کرتی دکھائی دیتی ہیں۔ میرے نکے نکے بچے نا۔ ادھر نگراں وزیر اعظم کی زیر صدارت خصوصی سرمایہ کاری کونسل کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے اور انوار الحق کاکڑ نے SIFC کو اہم سنگ میل قرار دے دیا ہے۔ اجلاس میں شریک آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے معیشت کی بحالی کے لیے نگراں حکومت کو مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کروا دی ہے۔ تفصیلات ہمیں بتائیں گے صدیق ساجد۔ ملک میں غیر ملکی سرمایہ کاری کا مشن نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں نگران وفاقی وزراء، آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عسکری حکام بھی شریک ہوئے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں وزارت فوڈ سیکیورٹی، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور وزارت معدنیات کی جانب سے سرمایہ کاری سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کے شرکاء نے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اجلاس کے اعلامیہ میں بتایا گیا، آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے معیشت کی بحالی کے لیے نگران حکومت کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ کہا پاک فوج ملک کو ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون کرے گی۔ نگران وزیر اعظم نے ہدایت کی، غیر ملکی سرمایہ کاری کے منصوبوں کی جلد تکمیل یقینی بنائی جائے۔ ایپیکس کمیٹی نے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے لیے سابق حکومت کے منصوبوں کی توثیق کی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کہنا تھا، غیر ملکی سرمایہ کاری سے معاشی حالات کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ سرمایہ کاروں کے لیے سازگار ماحول اور سہولتیں دینا حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ملکی معیشت کے لیے ایک ویژن کے مطابق کام کیا جا رہا ہے۔
दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज का कहना है कि दुख है कि अवाम को महंगाई और भारी बिलों जैसी मुश्किलात का सामना है। आज के तमाम मसाइल ने PTI के 4 साला दौर से जन्म लिया। लाहौर में वुमेन यूथ विंग के रहनुमाओं से मुलाकात में मरियम नवाज का कहना था कि 16 माह में पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाया, अब अवाम को महंगाई से बचाएंगे। नवाज शरीफ की दी हुई तरक्की का अमल ना रोका जाता तो आज गरीब अवाम की आंखों में आंसू ना होते। नवाज शरीफ ही पाकिस्तान की तरक्की की ज़मानत हैं। अवाम की हकीकी नुमाइंदे ही तरक्की का दौर शुरू कर सकते हैं।